बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। चूंकि दुबई के अंदर बहुत कुछ तय हो रहा है, तय किया जा रहा है, लेकिन इस दौरान एक जहाज अचानक से उड़ गया और इस दौरान एक और इस्तीफे की पेशकश, इस्तीफे का आना, ये क्या मामला है, ये बड़ी अहम खबरें हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। आप जानते हैं कि इस वक्त ऐवान सदर खाली है और ऐवान सदर में इस वक्त कायम मकाम सदर बैठे हुए हैं और कायम मकाम सदर ऐसे हैं कि जो चेयरमैन सेनेट है और एक ऐसे चेयरमैन सेनेट जिनके पास अक्सरियत नहीं है। और जब इमरान खान हुकूमत के अंदर थे तो उस चेयरमैन सेनेट को हटाने की कोशिश की गई, हालांकि चले उस वक्त भी अक्सरियत थी तो जिनके वो बंदे हैं उन्होंने उनको बचा लिया। अब पूरी की पूरी पीडीएम मौजूद है, अक्सरियत होने के बावजूद सादिक संजरानी को हटाने की कोशिश नहीं की गई। अब सादिक संजरानी किन के लिए काम करते हैं, किन के वो बंदे हैं, मैं इसके ऊपर ज्यादा बात नहीं करना चाहता, लेकिन अब अंदाजा इस बात से लगाइए कि उन्होंने जो है वो जैसे ही ऐवान सदर के अंदर आए हैं तो उन्होंने यूं कलम चलाना शुरू किया है। जहां पे डॉक्टर आरिफ अलवी कुछ चीजें रोक लेते थे उन्होंने वो नहीं रोकी, फौरी तौर पे वो बिल्स के ऊपर उन्होंने दस्तखत किए हैं ताकि कोई चीज रुकावट ना पैदा हो और इसमें मामलात ना जाएं। अब अंदाजा इस बात से करें कि आज चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने बाकायदा तौर पर अपनी चेयरमैन सेनेट की सीट से मुस्ताफी होने का पेशकश या ऑफर दी है। अब जाहिर है उनको हटाया तो नहीं जा सकता, ना कोई हटाने की हिम्मत और जुर्रत कर सकता है। मेरा ख्याल से ये संजरानी साहब की बहुत बड़ी एक आला ज़र्फी है, उनका बड़ापन है और उन्होंने इनका ज़मीर जगाने की कोशिश की है कि चलिए आप नहीं तो मैं ही इस्तीफा दे देता हूं ताकि आप अपना चेयरमैन सेनेट तो ला सकें, या कम अज़ कम आप जो तासुर देने की कोशिश करते थे कि आप बड़े बाउसूल सियासतदान हैं, आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, वो भरम तो कायम रह जाए। लेकिन अब इस हवाले से उन्होंने ये जो आजकल मरात वाला मामला है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि वो कोई अपनी 1 रुपया भी तनख्वाह या मरात में से इजाफा नहीं किया और उनका किचन का खर्चा भी अपनी जेब से अदा करता हूं, ऑडिट कराया जाए, साबित हो तो चेयरमैनशिप छोड़ दूंगा। जाहिर है जी आप अमीर लोग हैं, आपको क्या जरूरत है ये छोड़ने की, अगर आपने पूछना है तो जाके कौम से पूछिए और आपको अंदाजा हो कि होगा क्या। लेकिन असल मैं आपको जो फड्डे की खबर देना चाहता हूं वो दुबई वाला फड्डा है। एक तो मैं आपको खबर दे दूं कि शरीफ खानदान वहीं का वहीं है, लेकिन जरदारी साहब का तैयारा दुबई से उड़ गया है और दुबई से उड़ने के बाद वो पाकिस्तान पहुंच गए हैं। पहले वो कराची पहुंचे और कराची के बाद अब आसिफ अली जरदारी जो है वो नवाब शाह पहुंच गए हैं और वो ईद भी नवाब शाह के अंदर ही करेंगे। चलिए इस बहाने शरीफ खानदान को भी थोड़ा महसूस करना चाहिए कि उन्हें भी तो लाहौर में ईद करनी चाहिए, जिस हल्का इंतखाब से वो लाखों करोड़ों वोट लेने का दावा करते हैं। अगर जरदारी साहब वापस आ गए तो कम से कम आप भी वापस आ जाइए, आपका भाई तो वजीर आजम है। लेकिन शरीफ खानदान को कोई ये समझाएगा नहीं, वो कहेंगे जी इमरान खान और ये वो। नवाज शरीफ के ना बच्चे पाकिस्तान के अंदर है, ना नवाज शरीफ का कारोबार पाकिस्तान में, ना नवाज शरीफ पाकिस्तान के अंदर है, लेकिन कहा जाता है कि नवाज शरीफ आएंगे तो इन्वेस्टमेंट आएगी। ये कैसी इन्वेस्टमेंट है कि नवाज शरीफ अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं लेके आते, लेकिन दुनिया जहान के कारोबारी लोग जो है इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन दुबई की जो बैठक है वहां पे डेडलॉक की खबरें हैं, वहां जरा परेशानी वाला इजाफा है। मैं बता देता हूं आपको क्यों। मैं आपको पहले भी बताता आया हूं, वजह यह है कि सीट एक है, उम्मीदवार बहुत ज्यादा है कि वजीर आजम कौन बनेगा। नून लीग कहती है कि चौथी बार वजीर आजम बनेंगे नवाज शरीफ, बहुत अच्छी बात है। पीपल्स पार्टी कहती है कि जरदारी साहब की जिंदगी की एक ही ख्वाहिश है और वो ख्वाहिश ये है कि वो बिलावल जरदारी को मुल्क का वजीर आजम बनाना चाहते हैं। जाहिर है बंदे तो किसी एक ने बनना है। अब या तो फिर यह है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग 2.5 साल की तजवीज़ है कि 2.5 साल आप आ जाएं, 2.5 साल आप आ जाएं। ये भी नहीं बनेगा क्योंकि आप जानते हैं पहले ही इस हुकूमत की कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। दूसरी जानिब जो सबसे दरमियान में वो कहते हैं ना लुच तलना या रंग में भंग डालना, वो फजल रहमान ने डाला है। JUI जो है वो कहती है जनाब कि इस वक्त सदारत हमारा जो है वो हक है। पीपल्स पार्टी कह रही है कि वजारत उज़्मा हमारा हक है। वो हमारा हक इसलिए है कि हमने आपको इमरान खान की हुकूमत गिराने के बाद आपको मौका दिया, आपके पास वोट नहीं थे, उसके बावजूद आपको वजीर आजम बनाया, तो अब आपका फर्ज है कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वजीर आजम बनाएं। लेकिन जाहिर है कोई भी इनमें से कुर्बानी देने को तैयार नहीं है। ये बेशक कहते रहे कि हमें पाकिस्तान की मैशत की फिक्र है, पाकिस्तान की फिक्र है, लेकिन ये अपने कारोबार, अपने उस चीज़ के ऊपर बिल्कुल भी कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। तो मेरा नहीं ख्याल कि चीज़ें उस तरफ जाएंगी। खबरें इस वक्त ये हैं कि IMF के हवाले से बताया जा रहा है कि अगले 48 घंटे के अंदर कोई खुशखबरी आ सकती
سکتی ہے. پاکستان اور IMF کے درمیان کوئی مختصر مدت کا بتایا گیا ہے کہ ایک سٹینڈ بائی جو نئے سٹینڈ بائی معاملے پر بات چیت ہو سکتی ہے. 2.60 ارب ڈالر کی اوورال پاکستان کو 6 ارب ڈالر کا یہ ہے. تو بتایا گیا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے اندر کوئی خبر آ سکتی ہے. اللہ کرے کہ یہ خبر آئے اور ہم ذرا تھوڑا سا پاکستانیوں کو سکون آئے. اور یہاں تک ان کی لڑائی ہے تو وہ لڑائی صرف وہاں تک نہیں ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہ لڑائی یہاں تک بھی آ گئی ہے کہ اب خیبر پختونخوا کے اندر جو گورنر ہیں وہ آپ جانتے ہیں فضل الرحمان جو صدر بننا چاہتے ہیں ان کے وہ سمدھی ہیں, ان کے رشتہ دار ہیں. اس سے پہلے پیپلز پارٹی نون لیگ کہہ رہی تھی کہ وہاں پہ گورنر راج ہے, ان کو ہٹایا جائے. عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ بھی کہہ رہی ہے. اب ایمن ولی خان نے کہا جی گورنر خیبر پختونخوا غلام علی کو فوری ہٹانا چاہیے کیونکہ وہ PDM اتحاد اور پھر خود فضل الرحمان کے گھر کے لیے بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ ان کا تعلق یہ سارے مذہبی جماعت ہے. اگر آپ نے یہ اندازہ لگانا ہو کہ عمران خان کے اوپر الزام بہت لگایا جاتا ہے, اب حج جیسا مقدس فریضہ ہے, اور اندازہ کیجئے وہاں پاکستانیوں کے ساتھ ہوا کیا ہے, پاکستانیوں کو سہولیات کیا ملی ہیں. اب آپ کہیں گے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں, یہ میں نہیں کہہ رہا. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے عدم انتظامات کے اوپر باقاعدہ نوٹس لے لیا ہے, اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں جو شخص بیٹھا ہوا ہے وہ کہے گا تو یہی نور عالم خان کہ میں جناب اپوزیشن سے ہوں, لیکن وہ بھی حکومت کے اتحادی ہیں. اور اگر حکومت خود, حالانکہ وہاں پہ سینیٹر طلحہ موجود ہیں جو یہ سارا کچھ دیکھ رہے ہیں, اور یہ فضل الرحمان کی جماعت کے پاس ہے جو عمران خان کو تو ایجنٹ ثابت کرنا چاہتے ہیں, خود وہ پتہ نہیں کیا اپنے اوپر لیتے ہیں, تو ان کا یہ حال ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستانیوں کا حال کیا ہے. باقی چھوڑ دیجئے, صبح سے آپ سب لوگ جو ہیں وہ سنت ابراہیمی ادا کریں گے. تو کراچی کی صرف مویشی منڈی کی بات کریں تو 7 لاکھ جانور لائے گئے ہیں, 10% اس میں سے بچ گئے ہیں, اور مارکیٹ کے اندر بتایا گیا ہے کہ ان کی جو قیمتیں ہیں وہ دگنی ہو گئی ہیں. وہ قیمتیں دگنی ہونے کی وجہ سے ظاہر ہے لوگوں کی جو قوت خرید ہے وہ کم ہوئی ہے. یہ وہ سارا سینیریو ہے جو آپ کو بتا سکتا ہے کہ رائٹ نو سچویشن کیا ہے. آپ اندازہ کریں, ایک اور بات سے لگا لیجئے گا, وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اپنے گلی محلے, اپنے دوستوں, اپنے عزیزوں کے اندر جائیے گا, وہاں پہ دیکھیے گا کہ لوگ پچھلے سال کتنے لوگوں نے قربانی کی, اس سال کتنے لوگوں نے اپنا بھرم قائم رکھنے کے لیے مشکل سے دی, اور بہت سارے لوگوں نے قربانی نہیں کی. اس سے آپ کو اندازہ ہو پائے گا کہ صورتحال ہے کیا اور ہمارا دشمن کیا کہہ رہا ہے. راجناتھ سے انڈیا, ایک تو آپ جانتے ہیں کہ انڈیا اور امریکہ کے جوائنٹ ڈیکلیریشن کے اندر پاکستان کے متعلق کیا گفتگو تھی, اور انہوں نے کیا کیا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. راجناتھ سنگھ بھارتی وزیر دفاع, یہ تو اس کو جواب بھی نہیں دیتے. پاکستان کا وزیر خارجہ بجائے اس کے کہ جواب دے وہ کہتا ہے جناب ہمیں اندرونی سیاست, ہمیں بیرونی سیاست سے ذرا دور رہنا چاہیے, ہمارے اندرونی چیلنجز ہیں, ہمیں اس کے اوپر ذرا فوکس کرنا چاہیے. بھائی ٹھیک ہے, اندرونی چیلنجز سے انکار نہیں ہے, اس پہ فوکس بھی ہے, کسی نے جواب بھی تو دینا ہے. پاکستان کی قوم کا بھی تو کچھ سٹانس ہے. بلاول کے تو کوئی مسائل ہو سکتے ہیں, شہباز شریف کے مسائل تو کاروباری ہو سکتے ہیں, کوئی مفادات ہو سکتے ہیں. پاکستانی قوم تو اپنی عزت جانتی ہے نا, اس کی تو کوئی عزت ہے. اب اندازہ لگائیے کہ راجناتھ سنگھ کیا کہہ رہا ہے. وہ میں کہہ رہا ہے جی یہ DW نے رپورٹ کیا, پاکستان کو چاہیے کہ اپنے وطن کے مسائل پہ توجہ مرکوز کرے. بالکل ٹھیک ہے. پھر وہ کشمیر کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں, جو انہوں نے گفتگو کی ہے میں سمجھتا ہوں یہ ہماری توہین ہے. یہ ہم اس نہج کے اوپر پہنچ گئے ہیں, یا ہمیں پہنچا دیا گیا ہے کہ آج ہمارا دشمن کس قسم کی باتیں کر رہا ہے. اور اس سے زیادہ بدقسمتی یا انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ ہم جواب نہیں دے پا رہے, ہم رسپانس نہیں دے پا رہے. اس سے زیادہ بدقسمتی کی کوئی اور بات جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. لیکن وہ آپس میں لگے ہوئے ہیں. وہ کوئی کہہ رہا ہے جناب کہ میں کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بنوں گا, کوئی کہتا ہے میں نے لگایا تھا, دوسرا کہتا ہے جس کو آپ نے لگایا تھا اس نے 2 نمبری کی ہے. اب اندازہ لگائیے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں مبینہ باضابطگیوں کا معاملہ ہے, اور حکومت نے نجم سیٹھی دور کا آڈٹ کرانے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور وزارت برائے بین صوبائی رابطہ کمیٹی جو ہے انہوں نے آڈیٹر جنرل پاکستان کو باقاعدہ خط لکھ کے PSL کا جو ایڈیشن ہے اور ان سب چیزوں کی کیا کہتے ہیں کہ انویسٹیگیشن کے لیے, جس کا مطلب ہے کہ انہیں بھی شک ہے. اب اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات کیا ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.